नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रबिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। हम इस चैनल पर पढ़ रहे हैं मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी का कुरान करीम का तर्जुमा और उनकी की गई तशरीह, जो कि उन्होंने इंतहाई सादा और आसान ज़बान में की गई है। लिहाजा हम आज सूरह बकर की आयत नंबर 91 यानी 91 से तर्जुमा और तशरीह स्टार्ट करेंगे। पिछली आयत का तर्जुमा और तशरीह सुनने के लिए पिछली वीडियोज़ मुलाहिज़ा फरमाइए। आयत नंबर 91। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। सूरह बकरा आयत नंबर 91। व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाहु क़ालू नुअमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना व यकफ़ुरूना बिमा वराअह व हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा माअहुम कुल फलिमा तक़्तुलूना अंबिया अल्लाहि मिन क़ब्लु इन कुंतुम मुमिनीन। और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो कलाम उतारा है उस पर ईमान ले आओ, तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ उसी कलाम पर ईमान रखेंगे जो हम पर नाजिल किया गया, यानी कि तौरात। पिछली आयत में बात हो रही थी उन लोगों की जिन्होंने किताब में तब्दीलियाँ की और कभी कभी किताब की कीमत लेने के लिए बेच डाला, और अल्लाह की नाजिल की गई कुरान मजीद का जो तौरात का इकरार करती थी कि ये अल्लाह की किताब है, उसको उन्होंने इनकार कर दिया। और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी उनको भी नबी मानने से इनकार कर दिया, हालांकि तौरात में सारी निशानियां उनको बता दी गई थी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो कलाम उतारा है उस पर ईमान ले आओ, तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ उसी कलाम पर ईमान रखेंगे जो हम पर नाजिल किया गया है, यानी तौरात, और वो उसके सिवा यानी दूसरी आसमानी किताबों का इनकार करते हैं, हालांकि वो भी हक है। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं। तर्जुमा, और जो किताब उनके पास है वो उसकी भी तस्दीक करती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए पैगंबर, आप इनसे कहिए कि अगर तुम वाकई तौरात पर ईमान रखते थे तो अल्लाह के नबियों को पहले ज़माने में क्यों कत्ल करते रहे। आयत नंबर 92 और 93। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बादिही व अंतुम ज़ालिमून। 93। व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वस्मऊ क़ालू समिअना व असैना व उशरिबू फ़ी क़ुलूबिहिमुल इज्ला बिकुफ़्रिहिम क़ुल बि'समा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। अब यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जब खुद मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास रोशन निशानियाँ लेकर आए, फिर तुमने उनके पीठ पीछे ये सितम ढा लिया कि गाय के बछड़े को माबूद बना लिया। यहाँ इसका किस्सा बयान किया जाएगा, और वो वक्त याद करो जब हम इस वाक़े की तफसील पीछे सूरत में गुजर चुकी है। बछड़े का वाक़या आयत नंबर 51 में 51 का पूरा वाक़या, बछड़े को किस तरह उन्होंने बछड़े को माबूद बनाया था। और वो वक्त याद करो जब हमने तुमसे अहद लिया कि तुम्हारे ऊपर कोहे तूर को बुलंद कर दिया और कहा कि जो कुछ हमने तुमको दिया है उसको मजबूती से थामो। और इस वाक़े की तफसील पीछे गुजर चुकी है। और जो कुछ कहा जाए उसे होश से सुनो। कहने लगे हमने
پہلے بھی سن لیا تھا مگر عمل نہیں کیا، اور اب بھی ہم ایسا ہی کریں گے۔ اور دراصل ان کے کفر کی نحوست سے ان کے دلوں میں بچھڑا بسا ہوا تھا، یعنی جو کفر ہم کرتے ہیں، جو شرک ہم کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ہمارے دلوں میں شرک کی محبت پختہ ہو جاتی ہے۔ آج امت مسلمہ کا بھی یہی حال ہے، امت محمدیہ کا بھی، کہ ان کے دلوں میں بھی شرک کی آمیزش رچ بس چکی ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ ان سے کہیے اگر تم مومن ہو تو کتنی بری ہیں وہ باتیں جو تمہارا ایمان تمہیں تلقین کر رہا ہے، یعنی کہ ہم نے مان لیا مگر ہم نافرمانی کریں گے۔ وقالو سمعنا وعصینا، آیت نمبر 94-95۔ قل ان كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت ان كنتم صادقين ولن يتمنه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ ان سے کہہ دیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے اگر اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر تمام انسانوں کو چھوڑ کر صرف تمہارے لیے ہی مخصوص ہے، جیسا کہ پچھلی انہوں نے کہا ہے کہ اللہ ہمیں کچھ وقت تک آگ چھوئے گی پھر ہم چلے جائیں گے جنت میں، تو اللہ ان سے فرما رہا تھا پچھلی صورتوں میں کہ کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد لے رکھا ہے؟ تو اگر تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر جو ہے جو صرف تمہارے لیے مخصوص ہے، جیسا کہ تمہارا کہنا ہے، تو موت کی تمنا کر کے دکھاؤ، یعنی اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ جنت صرف تمہارے لیے ہے تو موت کی تمنا تو کر کے دکھاؤ۔ اگر واقعی سچے ہو، اور ہم بتا دیتے ہیں کہ انہوں نے اپنے جو کرتوت آگے بھیج رکھے ہیں ان کی وجہ سے یہ ایسی تمنا کبھی نہیں کریں گے، اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ یہ بھی قرآن کی طرف سے ایک چیلنج تھا جسے قبول کر لینا ان کے لیے کچھ بھی مشکل نہ تھا، وہ بآسانی کم از کم زبان سے اپنی موت کا اعلان کر کے دکھا سکتے تھے، لیکن چونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ خدائی چیلنج ہے اس لیے ایسی تمنا کا اظہار انہیں فوراً قبر میں پہنچا دے گا، اس لیے کسی نے بھی ایسی جرت نہ کی۔ آیت نمبر 95 تک ہم نے پڑھا ہے آج۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ۔